अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। मरियम ख़ान ब्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। होप्स हो कि आप सब भी खैरियत से होंगे। आज आपकी आपी का मूड भी बहुत अच्छा है। वैसे आजकल मेरा मूड काफ़ी अच्छा रहने लग गया है, काफ़ी पुरसुकून रहने लगी हूँ। वैसे तो मैं पहले भी पुरसुकून ही रहती थी, लेकिन आजकल मैं कुछ ज़्यादा ही पुरसुकून और ज़्यादा ही हैप्पी रहने लग गई हूँ, क्योंकि अब मैंने मुकम्मल तौर पर अपने दिमाग पर कंट्रोल हासिल कर लिया है, यानी अपने दिमाग को, अपनी फीलिंग्स को अपने कंट्रोल में कर लिया है। तो अच्छा, इसके ऊपर मैं फिर कभी आप लोगों से बात करूँगी, अगर आप लोग मुझसे ये बात जानना चाहते हैं कि आपने ये सब कैसे किया। क्योंकि अब मैंने लोगों की परवाह करना छोड़ दी है। अब मैंने ये चीज़ छोड़ दी है कि लोग मेरे बारे में क्या बातें करते हैं, लोग मेरे बारे में बातें क्यों करते हैं, क्या करते हैं। अब मैंने इस सब पे बात करना, मतलब अपने आप सोचना छोड़। तो इससे आपको अंदाज़ा हो ही गया होगा, क्योंकि अब मैं अपनी पसंद का हर काम करती हूँ जो मुझे सुकून देता है, जो मुझे पसंद। इसके लिए मैं अपनी लाइफ में एक चीज़ अप्लाई कर रही हूँ, टेक्निक अप्लाई कर रही हूँ, और वो टेक्निक मुझे वाकई में ही चेंज कर रही है। तो खैर जी, आज हम बात करने वाले हैं। आज का टॉपिक जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, क्योंकि आज हम इस टॉपिक पे बहुत ही अरसे बाद बात कर रहे हैं। इससे पहले भी मैंने इस टॉपिक पे बात की है, लेकिन आज हम काफ़ी टाइम बाद दोबारा इस टॉपिक पे बात कर रहे हैं। टू फेसेस नंद। जी हाँ, टॉक्सिक नंद, हैपोक्रेट नंद। जी, हम बात करेंगे। अगर आप इस वक्त ये वीडियो देख रही हैं तो मैं जानती हूँ आपके दिल में क्या चल रहा है, आपके दिल और दिमाग में जो चल रहा है ना, वो मैं बहुत अच्छे तरीके से जानती हूँ। आपके घर में एक ऐसी नंद है, या शायद थी, जो आपके सामने इतनी प्यारी, इतनी मीठी, इतनी केयरिंग लगती है, और बनती भी थी। आप ख़ुद कंफ्यूज हो जाती थी, यार ये सच है या ड्रामा है। और आपको लगता था यार इनसे मासूम, इनसे केयरिंग तो कोई है ही नहीं। एवं लोग इसको टारगेट करते हैं, तो बहुत मासूम है, ये तो बहुत क्यूट है, बड़ी मासूम सी है, बिल्कुल चालाक ही नहीं है ना। लेकिन जब आप, जैसे ही आप जो हैं उससे कमरे से निकलती हैं या उसके पास से सामने से हट जाती हैं, वही नंग बिल्कुल बदल जाती है। यानी आपके सामने जो उसका बिहेवियर होता है वो चेंज हो जाता है। ससुराल में गॉसिप, आपके बारे में बुराई, आपके बारे में झूठी स्टोरीज़, आपके करैक्टर पे सवाल करना, सास के सामने कम्प्लीटली आपके बारे में बातें करना, कंप्लेन करना, घर के बल्कि बाकी लोगों के साथ मिलकर आपको एसोसिएट करना, ठीक है। और आप सोचती रहती हैं कुछ तो गड़बड़ है, लेकिन ठीक है ना, लेकिन मैं गलत हूँ, मैं गलत भी तो हो सकती हूँ ना। आप अक्सर सोचती हैं यार नहीं, मतलब ऐसे कैसे हो सकता है, ये तो शक्ल से बड़ी मासूम लगती है, नहीं नहीं नहीं, ये कहाँ मेरी बुराई कर सकती है किसी के सामने, नहीं नहीं नहीं, ये तो नहीं, ये कैसे कर सकती है। आप यही सोचती होंगी। फिर आप थोड़ी देर बाद सोचती हैं नहीं यार, कुछ तो गड़बड़ है, कोई तो गड़बड़ी है। क्योंकि फिर आप आहिस्ता आहिस्ता जब चीज़ों को गौर से देखना शुरू करती हैं, और जब आप चीज़ों पे गौर करना शुरू करती हैं, तो आपको अंदाज़ा हो जाता है कि वाकई में यार ये तो बंदी बड़ी डबल फेस बंदी है, बड़ी मुनाफिक बंदी है, बड़ी चालाक बंदी है। तो मतलब आपको लगता था कि यार मैंने तो मतलब इतने अरसे तक इस बंदी को बेवकूफ़ मैं तो बनती रही, मैं तो उसको बड़ा मासूम समझती रही, लेकिन इसने तो उनकी मैनिपुलेशन जो है, आप उनकी मैनिपुलेशन। और इसके अलावा मैं आप लोगों के सामने टू फेसेस नंद की 5 क्लियर साइन मैं आपको बताऊंगी कि 5 ऐसे साइन जो टू फेसेस नंद यानी जो डबल फेस नंद होती है उसको किस तरह आपने डील करना है। इसके बारे में जो है हम डिटेल से आज इस वीडियो में बात करेंगे। वो सबसे इम्पोर्टेंट, प्रैक्टिकली अपनी ज़िंदगी में क्या करें, इन लोगों से किस तरह बचा जाए, इन लोगों से दूर किस तरह रहा जाए। ये वीडियो उन सब सिस्टर्स के लिए है जिनकी ज़िंदगी में एक स्मॉल एनिमी है जो चेहरा बदल कर रखती है। जी हाँ, ये वीडियो उन सब सिस्टर्स के लिए, सब बहनों के लिए है जिनकी लाइफ में एक छोटा सा दुश्मन छुपा बैठा है, चेहरा बदल कर, मुनाफिक रहकर। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मैं आज आप लोगों को कुछ ओपनली बातें जो है आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। और इस वीडियो में आज जो है आपको अपने बहुत से सवालों के जवाब मिल जाएंगे अबाउट नंद, कि नंद के हवाले से जो मुझसे आप लोग क्वेश्चंस करते हैं, जो आप लोग, बल्कि इनफैक्ट मुझे नंद पे वीडियो बनाने का ख्याल भी सुनाया कि अभी मैंने 2-3 दिन पहले 3-4 लेडीज़ को सेशन जिन्होंने मेरे से लिया, उन्होंने अपनी नंद के ऊपर ले लिया था।
मतलब वो नंद के बारे में प्रॉब्लम थी, उनका जो मसला था ना वो बेसिकली नंद का ही मसला था। तो मैंने सोचा चलिए यार अब क्यों ना इसके ऊपर एक प्रॉपर डिटेल से वीडियो भी बना ली जाए। अच्छा, कौन होती हैं ये चालाक नंदें, कौन होती हैं? तो सबसे पहले समझना ज़रूरी है कि जो हर नंद टॉक्सिक नहीं होती। मैं आपको बता दूँ, बहुत सी नंदें होती हैं जो अच्छी भी होती हैं, सपोर्टिव भी होती हैं, घर का जो है हिस्सा भी होती हैं और आपको भी सपोर्ट करती हैं, आपके बारे में बुरी बात भी नहीं करती। ज़रूरी नहीं है कि हर नंद ऐसी हो, बहुत सी नंदें होती हैं। लेकिन जो नंदें आज मैं आप लोगों के साथ डिस्क्राइब कर रही हूँ वो अलग ही टाइप की नंदें होती हैं, उनकी अलग ही टाइप होती है। कुछ लोग होते हैं जो बिल्कुल खुल के आपके सामने बुरे होते हैं, यानी वो खुल के आपके बारे में बुरे बातें कर रहे होते हैं और खुल के आपके साथ मतलब बुराई कर रहे होते हैं, आपके साथ दुश्मनी कर रहे होते हैं। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो आपके सामने बहुत स्वीट, केयरिंग, हेल्पफुल कि यार हमें तो आपकी बहुत परवाह है, हमें तो अपने भाई की बड़ी परवाह है, हमें अपनी भाभी की बड़ी परवाह है, हमें बच्चों की बड़ी परवाह है। ये चीज़ बहुत दिखाती हैं। वो आपके सामने ऐसी बातें करती हैं जैसे आपसे बड़ी दोस्ती है और आपका दर्द बड़ा समझती हैं। वो आपके सामने कभी-कभी आपकी मतलब दूसरों की बुराइयाँ भी कर लेती हैं, अपनी फैमिली की बुराइयाँ भी आप लोगों के सामने कर लेती हैं, ताकि आप उनका ट्रस्ट जो है, आपका ट्रस्ट वो जीत सकें। लेकिन पीठ पीछे वो जब दूसरे लोगों के घर के बाकी मेंबर्स के पास जाती हैं, तो वो क्या करती हैं, वो पलट कर आपकी ही बुराइयां करना शुरू कर देती हैं, आपके बारे में बातें बताना शुरू कर देती हैं, झूठी बातें करना शुरू कर देती हैं। घर लोगों के सामने आपकी एंगेज्ड जो होती हैं कि भाई हम तो उनके बड़े एंगेज्ड हैं, हाँ हाँ बड़ी सही कह रही हो, वो तो ऐसी है, वो तो ऐसी है। मतलब स्लोली जो कह दें कि हाँ आपके वैसे ही वो उन लोगों के हाँ में हाँ मिला रही होती हैं, आपके एंगेज्ड होती हैं। वो आपकी फैमिली के बारे में जो है रिमार्क्स देती हैं, थोड़ा यहाँ थोड़ा वहाँ, मतलब ताकि धीरे धीरे जो है ना जो है मतलब आपके बारे में जो वो लोग बात कर रहे होते हैं, जब वो उसमें शामिल हो जाती हैं तो लोगों को लगता है हाँ भाई ये सही कह रही है, क्योंकि ये उसके पास बैठी होती थी, ये उसके बात होती थी, तो ये सही कह रही हैं। तो यानी आपके बारे में जो होती है वो गलत बातें करना, वो सीधी जो है गाली नहीं देती आपको, वो ओपनली आपसे झगड़ा भी नहीं करती। वो इतनी जो है कह दे कि चालाक होती हैं कि आपको जो है ना आप अपने आप को ही कंफ्यूज कर लेती हैं कि यार मतलब नहीं मैं ही गलत थी, ये तो बहुत अच्छी हैं। यानी आपको अपना आप ही बुरा लगने लग जाता है। और यही उनका बिगेस्ट वेपन होता है, सबसे बड़ा जो उनका हथियार होता है ना, वो ये होता है कि वो आप ही को आपको कंफ्यूज कर देती हैं अपनी चालाकी से। आपकी नंद टू फेस है, इसके 5 साइन जो है ना मैं आपको बताती हूँ। जो आपकी नंद जो है ना वो मुनाफिक है, डबल फेस है। नंबर 1, इंफॉर्मेशन कलेक्टर। ये नंद आपसे पूछती बहुत ज़्यादा है, आपके घर के बारे में, आपके यानी कह दें कि आपकी फैमिली के बारे में, आपके हस्बैंड के बारे में। यानी लगता है कि वो इंटरेस्टेड है आप में, लेकिन एक्चुअली वो डाटा कलेक्ट कर रही होती है, मैं आपको सच बताऊं, ताकि वो आगे इस डाटे को ट्रांसफ़र कर सके। जो इन्फॉर्मेशन आप देती हैं वो उसे वेपन की तरह यूज़ करती हैं और आप बेवकूफ़ में बन जाती हैं। उनकी स्वीटनेस, उनकी हैप्पीनेस देखकर आप बेवकूफ़ बन जाती हैं। नंबर 2, अलग अलग लोगों को अलग अलग वर्जन, यानी हर किसी को जाकर वो बातें फिर कन्वे करना, बताना। विक्टिम कार्ड बहुत प्ले करती हैं। जब भी कोई बात होती है ना, ये नंद खुद को विक्टिम बना लेती है, मजलूम बना लेती हैं कि नहीं यार मैं तो ऐसी नहीं हूँ, मतलब मुझे तो बड़ा निशाना किया जा रहा है। आपके ऊपर फुल ऑन नज़र होती है, ऑब्जर्वेट मतलब आपको करना। अक्सर ऐसा होता है कि मियाँ बीवी में कोई बात हो या आपके हस्बैंड ने आपको कुछ दे दिया, उनकी फुल नज़र आप पे होती है कि अच्छा मेरे हस्बैंड मतलब मेरे भाई ने क्या दिया, क्या किया। तो यानी वो फुल ऑन आप पे नज़र रख के बैठी होती है, उनका ये बहुत होता है। एक बात याद रखें कि हमने इस चीज़ को डील करना है, इस चीज़ को, इस सिचुएशन को कैसे हैंडल करें। देखिए ये जो नंद होती है ना, ये घर का वो हिस्सा होती है कि यानी ज़ाहिर है आपके हस्बैंड की बहन होती है, तो कोई भी भाई अपनी बहन के बारे में बहुत ज़्यादा कंप्लेन जो है वो नहीं सुन सकता। अगर क्योंकि अपने भाई के सामने तो बहुत स्वीटली वो आपके साथ बिहेव करती हैं, अक्सर ये होता है कि वो अपने भाई के आने पे ही एक्टिव हो जाती हैं आपके और आपके बच्चों के साथ। हकीकत यही होती है। तो देखें एक बात याद रखें कि आप डायरेक्ट अगर अपने हस्बैंड से इनके बारे में कंप्लेन करेंगे
اپنی نند کے بارے میں ڈائریکٹ اپنے ہسبینڈ سے کمپلین کرتی ہیں اور آپ کہتی ہیں کہ جی تمہاری بہن تو ایسی ہے، تمہاری بہن نے تو یہ کر دیا، آپ کی بہن نے ایسے کر دیا، ویسے کر دیا، یہ کہ تو اگلا بندہ آپ سے 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ آپ کی بات سن لے گا، تو ظاہری سی بات ہے وہ بندہ کب تک اپنی بہن کے بارے میں آپ سے باتیں سنے. تو ایٹ دا اینڈ اس نے جو ہے اس کا پیشنٹ جواب دے جاتا ہے اور پھر وہ بول پڑتا ہے، کیونکہ ظاہری بات ہے اس کی بہن ہوتی ہے. تو میں یہی کہوں گی کہ اس سب باتوں میں آپ کا اپنا رشتہ خراب ہو رہا ہوتا ہے، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ آپ کا اپنا رشتہ جو ہے وہ خراب ہو رہا ہوتا ہے. آپ نے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ رشتہ خراب نہیں کرنا، کیونکہ دیکھیں اس میں وہ اس کا تو قصور نہیں ہوتا، وہ تو آ کے خود باتیں نہیں بتا رہی ہوتی، آپ خود باتیں بتا رہی ہوتی ہے. کوشش کیا کریں کہ اپنے ہسبینڈ کو آبزرو کرنے دیا کریں، اپنے ہسبینڈ کو جو ہے وہ دیکھنے دیا کریں کہ وہ کیا مطلب دیکھ رہے ہیں، ان کو خود آبزرو کرنے دیا کریں. کیونکہ جتنا ایک بھائی اپنی فیملی کو جانتا ہے، آپ کے ہسبینڈ جتنا اپنی فیملی کو جانتے ہیں، آپ اتنا ان کی فیملی کو نہیں جانتی. آپ پھر لاکھ یہ بات کہہ لیں کہ میں جانتی ہوں، آپ نہیں جانتی. تو یہ جو آپ چاہے پھر ان کی سگی کوئی خالہ ماما چاچا کی ہی ہوں اور آپ کہیں کہ نہیں بھائی میں تو آپ کی فیملی کو جانتی ہوں، آپ نہیں جانتی میری فیملی، مطلب آپ نہیں اپنی فیملی کو، تو آپ غلط ہیں. آپ کے ہسبینڈ بہتر طریقے سے اپنی فیملی کو جانتے ہیں، اور جس طرح وہ آپ کو رہنے کو کہہ رہے ہیں اور میرے خیال سے آپ کو ان کے ساتھ ویسے ہی رہنا چاہیے. سب سے پہلی بات اور سب سے امپورٹنٹ بات جو میں اپنی انفارمیشن دینا بند کر دیں. ڈونٹ اوور شیئرنگ. جتنا آپ شیئر کریں گی اتنا مٹیریل ملے گا ان کو، ٹھیک ہے. پولائٹلی رہیں، نیچرل رہیں. صرف جو ہے جو کہہ دیں کہ ان سے کوئی ضرورت نہیں ہے اپنے فیملی اپنے بارے میں اپنی پلاننگ شیئر کرنے کے بارے میں. اب وہ عورتیں جو کہتی ہیں آپ ہی ہم پہلے تو یہ کر چکی ہیں، دیکھیں جو ہو گیا سو ہو گیا. لائف میں تو آگے بھی بڑا کچھ ہونا ہوتا ہے نا، ہم آئے دن کوئی نہ کوئی پلان بناتے ہیں. تو ٹھیک ہے، اب پیچھے آپ جو کر چکی ہیں جو ہو گیا ہو گیا، لیکن اب آگے آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اپنی کوئی بھی بات شیئر نہیں کرنی، اپنی کوئی بھی بات ان کو نہیں بتانی، اپنا کوئی بھی پلان ان کو نہیں بتانا. تھوڑا سا ریزرو رہنا شروع کر دیں. ملے بات کریں، اوکے ٹھیک ہے، سلام دعا رکھیں، لیکن بہت زیادہ اوور شیئرنگ مت کریں. آپ کی عادت، بجٹ، فیلنگز، ہسبینڈ کی باتیں یہ سب پرائیویٹ رہنی چاہیے. آپ کا کتنا پیسہ ہے، آپ نے کہاں خرچ کرنا ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے کہاں جانا ہے، یہ سب باتیں آپ کو اور آپ کے ہسبینڈ کو پتہ ہونی چاہیے. اس کے علاوہ میرے خیال سے فیملی میں اور کسی انسان کو نہیں پتہ ہونی چاہیے. آپ یہ فیملی میں یہ چیز شیئر کرنا کہ بھی میں تو یہاں جا رہی ہوں، میں تو وہاں جا رہی ہوں، میں تو یہ کر رہی ہوں، میں تو وہ کر رہی ہوں، میں تو ایسے کر رہی ہوں، تو مت کریں. ہوتی ہے کچھ لوگوں میں. اچھا میرے اندر بھی یہ عادت ہوتی تھی کہ میں پہلے بہت زیادہ شیئر کر دیتی تھی. پھر آہستہ آہستہ مجھے یہ چیز ریئلائز ہوئی کہ یار مجھے بہت سی باتیں اپنے تک رکھنی چاہیے. کیونکہ باتیں شیئر کرنے سے ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ وہ کام ہی نہیں ہوتا جو آپ سوچ رہے ہوتے ہیں. باتوں کو آپ اپنے تک رکھیں. آپ کا کہیں جانے کا پلان ہے، اس کو کچھ گھنٹوں پہلے ریویل کر دیں بس کہ بھئی ہم یہاں جا رہے ہیں، اوکے دیٹس اٹ، بات ختم. کچھ لینا چاہتے ہیں تو لے آئیں، جب لے آئیں گے تو سب دیکھ لیں گے. اس سے پہلے آپ کو شور مچانے کی یا مشورے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے کچھ سیونگ کی ہے، اوکے دیٹس اٹ، وہ آپ نے اپنے لیے کی. آپ کو دوسروں کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں نے یہ سیو کیا یا میں یہ کر رہی ہوں وہ کر رہی ہوں. کوئی ضرورت نہیں ہے لوگوں تک یہ بات بتانے کی. آبزرو اور ریئیکٹ مت کریں. ایک بات یاد رکھیں، یہاں یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے، جب آپ جو ہے نا ریئیکٹ کرتی ہیں آپ کی انرجی ویسٹ ہوتی ہے اور وہ نند آپ کو مینٹلی کنٹرول کر رہے ہوتے ہیں. کیونکہ اب دیکھیں مینٹلی وہ آپ کو کس طرح کنٹرول کرتے ہیں، کیونکہ جب ان کا دل کرتا ہے وہ آپ سے بات کر لیتی ہیں، جب ان کا دل کرتا ہے وہ آپ کو نخرے دکھانے لگ جاتی ہیں، جب ان کا دل کرتا ہے وہ آپ سے موڈ بنا لیتی ہیں، ٹھیک ہے نا، اور آپ کے پاس آ کے بیٹھ گئی. کیونکہ انہیں یہ بات پتہ ہوتا ہے کہ یار اس بندی کو ہم جتنا مرضی نخرہ دکھا لیں، جب ہم اس بندی کے پاس جا کے بیٹھیں گے یہ بندی ہم سے پھر ویسے ہی ہنس بول کے بات کرنا شروع کر دے گی. یہ چیز آپ بہت غلط کرتے ہیں. آپ کو اس نے نخرہ دکھایا یا آپ کو اس نے کچھ کہا، آپ نیکسٹ ٹائم آپ احتیاط کریں، جب وہ آپ کے پاس آئے بیٹھے بات کریں، تھوڑا سا آبزرو ہو جائیں، تھوڑا سا تھوڑی کنٹرول میں رکھیں اپنے آپ کو. بہت زیادہ آپ کو کرنے کی ضرورت. یاد رکھیں کہ یہ وہی بندی ہے جس نے آپ کو نخرہ دکھایا تھا. تھوڑا سا فاصلہ رکھیں. بہت زیادہ جو ہے آپ کو ضرورت نہیں ہے اس بندی کو جو ہے سر پہ چڑھانے کی یا ان سے ہنس کے باتیں کرنے کی. اپنے کام سے کام رکھیں.
ان کے سوال کا جواب دیتے ہیں، اوکے ٹھیک ہے بھائی اوکے، لیکن بہت زیادہ آپ کو جو ہے ضرورت نہیں ہے ان سے بات کرنے کی. جب آپ آبزرو کرتی ہیں، ٹھیک ہے نا، اسمائلنگ رہتی ہے، کاملی ڈیل کریں، آپ پاورفل پوزیشن میں ہوتی ہیں. آبزرو کریں یار، اگلی بندی کو آبزرو کرنا سیکھیں لوگوں کو. یہ نہیں ہے کہ بس آپ ریئیکٹ کر دیتی ہیں، رسپانس کر دیتی ہیں اور پھر کیا ہوتا ہے آپ بری بن جاتی ہیں، اگلا بندہ خاموش ہو جاتا ہے. اور مزے کی بات ہے، یہ جو میٹھے لوگ ہوتے ہیں، منافق لوگ ہوتے ہیں، بڑی خاموشی سے آپ کے خلاف بات کرتے ہیں، بڑی خاموشی سے کام کرتے ہیں، اور آپ اوور ریئیکٹ کر دیتی ہیں، چیخ دیتی ہیں، چلا دیتی ہیں. پھر جو ان کا کام ہوتا ہے وہ تو کسی کو سنائی بھی نہیں دے رہا ہوتا، جو انہوں نے حرکتیں کی ہوتی ہیں نا دکھائی دیتی ہیں، کیونکہ وہ حرکتیں تب کر رہے ہوتی ہیں جب کوئی ہوتا نہیں ہے آس پاس. سب کے سامنے تو وہ بہت اچھی ہوتی ہیں، سب کے سامنے تو وہ بہت اچھی ہوتی ہیں. اپنے ہسبینڈ سے جو ہے وہ تھوڑا جو ہے ایک دم سے شکایتیں مت کریں، جو ہے ڈرامہ نہ ہو، یہ امپورٹنٹ ہے. کیونکہ سلولی اپنے ہسبینڈ کو ضرور یہ بات بتاتے ہی رہیں، لیکن روزانہ نہیں، کبھی کبھی انسان جو ہے وہ بات کر لیتا ہے. ٹھیک ہے، اپنی پوزیشن گھر میں جو ہے نا سالڈ کریں. یہ نند اس لیے کام کرتی ہیں کیونکہ گھر میں آپ کی پوزیشن جو ہے وہ سالڈ ہوتی ہے، تاکہ آپ کی پوزیشن جو ہے وہ گری رہے. جب آپ سٹرونگ ہوتی ہیں نا، جب آپ گھر کے کام کرتی ہیں، گھر میں مطلب سب آپ سے خوش ہوتے ہیں، تو کہیں نہ کہیں ان کے دل میں ایک جلن سی اٹھ رہی ہوتی ہے، یار یہ تو مطلب پورے گھر پہ ان کا قبضہ ہوتا جا رہا ہے، یہ میری بھابیاں یہ کر رہی ہیں وہ کر رہی ہیں. تو یہ آپ سے سویٹ بن کے یہ ہر کام کو پھر اپنی طرف لے لینا شروع کر دیتی ہیں. تو ٹھیک ہے، کرنے دیں انہیں کام کرنے دیں. گھر کی بیٹی کام کرتی ہے کہ ٹھیک ہے کرنے دو، کوئی اچھی بات ہے، آپ بیٹی ہو، گھر کی کام کرو اپنی ماں کا کرو، باپ کا کرو، بھائی کا کرو، آپ کرو، اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے. تو یار ان لوگوں کو جو ہے کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو ریئیکٹ کرنے کی اوور، یا پھر ان کو آپ کو یہ لگے گا کہ آپ کے یہ کہنے سے کہ بھئی میری برائی مت کرو یا میرے بارے میں برا مت بولو اور یہ باز آ جائیں گی. نہیں، یہ باز نہیں آئیں گی. یہ اور بڑھ چڑھ کر آپ کی برائی کی جائے گی، اور بڑھ چڑھ کر آپ کو برا بولا جائے گا اگر آپ کہیں گی. تو آپ کو ریئیکٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بالکل بھی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کہیں بھئی ٹھیک ہے تم نے کرنی ہے برائی کرو، جو مرضی کرو، مجھے اس سے کوئی گھنٹا فرق نہیں پڑتا. اور میرے خیال سے آپ کو فرق پڑنا بھی نہیں چاہیے. ٹھیک ہے، کیونکہ کسی کے برا کہنے سے آپ برے نہیں ہو جائیں گے، یہ بات یاد رکھو. کسی کے برا کہنے سے آپ برے نہیں ہو جائیں گے. اگر کوئی آپ کو برا کہہ بھی رہا ہے تو آپ نے تو برے نہیں ہو جانا نا. تو ہر وقت ایسے لوگوں کی ٹینشنیں لینا کہ یار میرے بارے میں برائیاں کر رہے ہیں یا میرے بارے میں برا کہہ رہے ہیں، اس سے آپ خود مینٹلی ٹارچر ہوتی ہے، اگلے انسان کا کچھ نہیں جاتا. وہ تو بالکل ریلیکس ہوتا ہے، کیونکہ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں نا ان کا یہی ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کی برائیاں کر کر اپنی جو ہے انرجی کو بحال کر لیتے ہیں. اور آپ کڑ کر آپ جو ہے یہ بات کر کے یار ہائے میں کیا کروں، اس سے پھر آپ کیا کرتی ہیں، آپ اپنے آپ کو بالکل انرجی کو ڈاؤن کر لیتی ہیں. وہ مسٹیک جس سے آپ نے اوائڈ کرنا ہے. بہت سی لوگ آپ جو ہے نا اس سچویشن میں جو غلطیاں کرتی ہیں وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ فرسٹریٹ ہو جاتی ہیں، اور جیسے باقی لوگ ہوتے ہیں جٹھانی یا کوئی اور بھی سب ہوتے ہیں نا، آپ ان کو بولنا شروع کر دیتی ہیں، فرسٹریٹ ہو جاتی ہیں. آپ نے فرسٹریٹ نہیں ہونا. ہمیشہ ایک بات یاد رکھیں، جو آپ کے پاس سے انفارمیشن آگے جا رہی ہے نا، وہ انفارمیشن واپس آپ کے پاس آئے گی. ورس ہو جاتی ہے سچویشن، ورس ہو جاتی ہے. کیپ یور بیٹل پرائیویٹ. یار آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے فرسٹریٹ ہونے کی. یہ بات ہی اس لیے کی جاتی ہے تاکہ آپ فرسٹریٹ ہو جائے. اگلا بندہ ہنس کر بات سنا کے چلا جاتا ہے اور آپ فرسٹریٹ ہو کے بیٹھ جاتی ہیں، جو آپ سب سے غلط کرتی ہیں. خود کو جو ہے نا اپنا اتنا درد میں ہوتی ہے نا، آپ کے کمرے میں بند ہو جانا، اپنے آپ کو رونا، کسی سے نہیں ملنا، یہ سب کچھ یار اس سے دوسرے لوگوں پہ کوئی اثر نہیں پڑتا، اس پہ آپ کی مینٹل ہیلتھ پہ اثر پڑتا ہے. آپ جو ہے اپنے آپ کو اذیت دے رہی ہوتی ہیں، اگلے بندے کو کچھ فرق نہیں پڑ رہا ہوتا. ملیں جلیں، گھر کے لوگوں سے ملے جلے، جائیں ہنسے بولیں گپے لگائیں، لیکن ایک لمٹ میں. ٹھیک ہے، ایک لمٹ میں. اپنے آپ کو کمرے میں بند کر لینا، چیخنا چلانا، رونا دھونا، غصہ کرنا، یہ چیز پھر کیا ہوتی ہے، اگلا بندے ان کو تو کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہوتا. ہاں آپ ضرور اپنے آپ کو اذیت دے رہی ہوتی ہیں.
और स्पेशली ऐसे लोगों के पीछे तो बिल्कुल भी मत खुद को ये किया करें, बिल्कुल भी मत मतलब जो है खुद को बिल्कुल भी ना किया करें ये चीज़। अपने आप को जो है ना खुद को इंगेज रखें, अपने आप को मसरूफ़ रखने की कोशिश करें। कोई हॉबी लें, कोई अपनी जो कोई भी हॉबी अपनाएं और जो है अपना कोई ड्रामा देखा करें, बुक्स पढ़ लिया करें, अपने आप को मसरूफ़ रखने की कोशिश करें जितना आप मसरूफ़ रखती हैं। मैं जानती हूँ आज की वीडियो जो है वो थोड़ी हैवी थी, ठीक है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि आप स्ट्रॉन्ग और अवेयर जो है वो बन जाए, ठीक है, ना कि डर जाए। आपकी ज़िंदगी में एक चालाक नंद है, तो आप भी स्मार्ट बनो यार, अपने आप को भी स्मार्ट बनाओ, लेकिन इतना चालाक और इतना स्मार्ट नहीं बनाओ कि जिससे आपको नुकसान हो या किसी दूसरे को नुकसान हो। ऐसी स्मार्टनेस अपने अंदर लेके आओ जिससे आप अपने आप को बचा सको लोगों की चालाकी से, ठीक है, ऐसी स्मार्टनेस अपने अंदर लेके आओ। तो आई होप सो कि आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। अगर आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा तो मुझे ज़रूर कमेंट में बताएं कि मेरा आज का व्लॉग आपको कैसा लगा। और आप जानती हैं कि आप अपनी इनर पीस जो है ना वो मेंटेन कर सकती हैं, और ये आपने ही करना है। अपना घर संभालें, अपने हस्बैंड के साथ स्ट्रॉन्ग रहें और अल्लाह की जो है ना अल्लाह से हमेशा मदद मांगते रहें। अल्लाह ताला ना बेहतर देख रहा है। मैं आपको एक बात, ये जो चालाक लोग होते हैं ना, इन्हें लगता है कि हम लोगों की चालाकी ऐसे ही चलेगी, लेकिन एक वक्त आता है कि ये जो चालाकी इनकी होती है, अल्लाह ताला ये चालाकी इन्हीं के ऊपर उल्टी डाल देता है। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वक्त सबका एक सा नहीं रहता। तो चालाकी एक ना एक टाइम तक जो है ना इंसान को, ये जो हद से ज़्यादा चालाक लोग होते हैं ना, ये एक टाइम ऐसा आता है कि ये बहुत बुरी मुँह की खाते हैं। तो बस अल्लाह ताला पे सब छोड़ दें, इंशाल्लाह जो है अल्लाह ताला सब बेहतर करेगा। और अपने आप को स्ट्रॉन्ग रखें, मसरूफ़ रखें, ठीक है। इंशाल्लाह कल आप लोगों के साथ एक नए व्लॉग में मुलाकात होगी, और दुआ में याद रखिएगा। इंस्टाग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, और ज़रूर मुझे बताइएगा कि आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगी। इंस्टाग्राम पे जाकर आप लोग मुझसे सेशन ले सकते हैं, आप लोग सेशन के बारे में पूछते हैं, वहाँ इंस्टाग्राम पे जाकर मुझे डीएम करें, फिर वहाँ पे मैं आप लोगों को पूरी डिटेल दे दूँगी। ओके जी, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, और कमेंट में लास्ट में बताइएगा कि मेरा ब्लॉग आज का आपको कैसा लगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा, बाय बाय।